अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इंजीनियर मिर्ज़ा अब्दुल क़य्यूम यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। तो आज हम बात करते हैं कि अमेरिकन रिपब्लिक पार्टी के सदर सदर ट्रंप अमेरिका का इलेक्शन जीत चुके हैं और बड़े ड्रामाई तरीके से जीत चुके हैं, बावजूद इसके कि इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती थी, वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती थी कि वो जीतें, लेकिन उन्होंने कमाल अपनी प्लानिंग के साथ और अपनी मुहिम के साथ इसको मात दे दी है। और अवाम ने भी इतने ज़्यादा वोट दिए हैं कि वो धांधली करनी तकरीबन नामुमकिन हो गई थी। तो उन्होंने ट्रंप ने बड़ी अपनी जो मुहिम है उसको बड़े तरीके से चलाया और उन्होंने अपने बंदे हायर किए हुए थे, एक्सपर्ट, जो हर रियासत में उनका जो है ना वो वाच कर रहे थे और उनकी पोलिंग भी वाच कर रहे थे और सारा कुछ इलेक्शन भी वाच कर रहे थे। और उसने बड़ा खर्चा किया और बड़ी प्लानिंग की है। और दूसरी तरफ आवाम को उसने इतना मोटिवेट कर दिया है कि एस्टेब्लिशमेंट ने देख लिया था कि अगर अगर वो धांधली की तो ये अमेरिका में गली कूचों में तबाही फैल जाएगी। तो इसलिए एस्टेब्लिशमेंट ने भी यही समझा कि अब ये अवाम की ताकत के आगे बंद बांधने की ज़रूरत नहीं है, अब जो कुछ होता है फिर हो जाए, ये अवाम की मर्ज़ी है। आफियत इसी में एस्टेब्लिशमेंट में समझी कि अब जो नताइज हैं ना उनको तब्दील ना किया जाए, अगर किया गया तो अमेरिका की तबाही हो जाएगी। तो दूसरी उसने कैंपेन भी बहुत अच्छी की। उसने कहा कि जनाब, हम अमेरिका जो है वो क्यों दुनिया में हर जगह पे पंगे लेता है, हर जंग में घुस जाता है, अपनी इजारादारी बना रहा है, हर किसी के जंग में वो शामिल हो जाता है, हमें क्या तंगी है, क्यों ना हम अमेरिका की तरक्की करें, सेहत की तरक्की, तालीम की तरक्की, इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की, माशी तरक्की, हम इस तरह जाएं। और इतनी महंगाई अमेरिका में भी हो गई है कि अमेरिकन भी जो है ना वो भी महंगाई के हाथों सीख पा हो गए हैं। और खसूसी तौर पे उसने नौजवान नस्ल, जो 9-10 करोड़ थे नौजवान नस्ल वोटर, उनको अपनी तरफ मायल किया और उनको तरक्की की राह पर गामजान करने के लिए, उनको जॉब देने के लिए, उनको माशी तरक्की देने के लिए, इस्लाहात करने के लिए उन्हें कायल किया। और एक उसने कहा कि जो गैर कानूनी आएगा वो हम उसको ना वापस करेंगे, अगर कोई अमेरिका में आएगा तो कानूनी तौर पे आएगा, जो भी आएगा, और उसको हम हमायत करेंगे, उसको सब कुछ देंगे, लेकिन शर्त है कि को कानूनी तौर पे आए। दूसरी तरफ और हम जो दूसरा उसने ये कहा कि हम दुनिया में अमन चाहते हैं, हम जंगें नहीं चाहते, हम जंगों को ख़त्म करेंगे। हम जो गज़ा की जंग है वो बेचारे फ़लस्तीनी शहीद हो रहे हैं, मज़लूम हैं, बच्चे, औरतें, बूढ़े शहीद हो रहे हैं, उनको हम जंग को ख़त्म करेंगे और इस जंग को मज़ीद फैलने नहीं देंगे, जो उर्दन की तरफ फैल रही है और अपना ईरान की तरफ फैल रही है, और इसराइल जो है ना वो बेलगाम हो गया है। तो इसको देखते ही इसराइल के सदर ने अपने वजीर दफा से इस्तीफ़ा तलब कर लिया है। उसको भी समझ आ गई है कि अब हमें वो हमारे सर पे हाथ नहीं होगा जो बाइडन रखता था, या वो पहली जो एस्टेब्लिशमेंट रखती थी अमेरिका की। तो रूस की जंग में भी उसने कहा है कि ये तो यूरोप की जंग है, उसकी हमें क्या तकलीफ है, हम उसमें कूदें, असला दें, अपने मुल्क को मकरूज करें, अपने डॉलर खर्च करें, हमें क्या तंगी है, हम थानेदारी नहीं करने चाहते, हम अमन चाहते हैं, हम अपने मुल्क की तरक्की चाहते हैं। तो ये बात हुई है। तो पाकिस्तानी जो हुकूमत है उसको भी बहुत जो है ना परेशानी लाक हो गई है कि ये क्या हो गया, ये ट्रंप आ गया है, क्योंकि इस हुकूमत की सपोर्ट जो बाइडन कर रहा था और जो बाइडन के वजीर के डोनाल्ड लू के कहने पर ये इमरान खान की हुकूमत तोड़ी गई और मौजूदा हुकूमत को लाया गया, और इनको जो बाइडन हुकूमत की और इंतज़ामिया की फुल सपोर्ट हासिल थी, अब इनको सपोर्ट हासिल नहीं रहेगी। अब सपोर्ट हासिल नहीं रहेगी, हाथ उठ जाएगा तो समझो कि फिर जो है ना फिर वो बात नहीं रहेगी। इसका मतलब है कि वो दूसरी तरफ वो हाथ रखेगा। अगर वो न्यूट्रल भी हो जाए तो फिर भी इनको बड़े मसले मसाइल पैदा हो जाएंगे। ये अब पीटीआई को, इमरान खान को ज़्यादा ये ना कैद में नहीं रख सकेंगे। और अगर उसने
حمایت کا کر دی اور کہا کہ خان صاحب کو رہا کرو، تو پھر ان کو کرنا پڑے گا۔ اور جو عوامی اور ایک بات آپ کو بتاؤں کہ وہاں پہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں انہوں نے اب ٹرمپ کا بھرپور ساتھ دیا ہے۔ انہوں نے کوئی یہ نہیں مطالبہ کیا کہ ہماری کوئی نالی بنا دو، جیسے ہمارا ہوتا ہے نالی بنا دو، کوئی سڑک بنا دو، بجلی پہنچا دو۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، اس کو بند کرو، اور جو عمران خان کو رہا کرو، پھر جو ظلم زیادتی اور نجائز مقدمات ہیں اس کو رہا کرو۔ یہ مطالبہ انہوں نے کہا ہے۔ یہ مطالبہ ٹرمپ کے ساتھ پہنچ گیا، اس کے دماغ میں پہنچ گیا ہے، اس کے کان سے گوشت گزار کر دیا گیا ہے، اور اس نے وعدہ کیا ہے کہ میں آتا ہوں اور میں اس کو دیکھتا ہوں۔ اور اگر جو کانگریس مین نے جو بائیڈن کو خط لکھا، اس طرح کی اگر پاکستانی کمیونٹی نے اب کانگریس مین سے وہ خط لکھائے اس کو ٹرمپ کو، تو اس کو ایکشن لینا پڑے گا، اور اس کو پھر مداخلت کہیں یا کچھ بھی کہیں، وہ پاکستان کی حکومت سے کہے گا کہ عمران خان کو نجائز مقدمات سے اس کو بری کرو، رہا کرو۔ تو یہ بات اب حکومت کے لیے بڑی تشویشناک بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، کہ اب یہ ٹرمپ آ گیا ہے تو اس کی پالیسیاں تو 180 ڈگری خلاف ہیں جو بائیڈن کی۔ تو وہ جو بائیڈن ان کی حمایت کر رہا تھا وہ حمایت نہیں کرے گا، اور اگر حمایت نہیں کرے گا تو پھر ہو سکتا مخالفت بھی کرے، اور مخالفت کرے گا تو وہ دوسری سائڈ پہ حمایت کرے گا۔ تو یہ بات جو ہے نا، یہ حکومت کو ہضم نہیں ہو رہی کہ یہ ہوا کیا ہے۔ اور اسی طرح جو حکومتی حلقوں کی طرف سے ٹرمپ کے خلاف یا کسی لوگوں کی طرف سے یا ان کی پارٹی کی طرف سے جو ٹویٹ کیے گئے تھے ٹرمپ کے خلاف، وہ دھڑا دھڑ انہوں نے ڈیلیٹ کرنے شروع کر دیے ہیں کہ کہیں وہ اب مطلب پڑھ نہ لے، یا اس کے کوئی بندے اس کو بتا نہ دیں کہ یہ تو آپ کے خلاف ہیں، تو اس طرح وہ آپ کے مطلب سرزنش نہ کر دے، تو وہ ٹویٹ بھی ڈیلیٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ مسئلہ مسائل اب دیکھیں اب کیا بنتا ہے۔ لیکن کملا ہیرس کی اور جو بائیڈن کی جو پالیسیاں وہ اب کنٹینیو نہیں رہیں گی، اب وہ کنٹینیو نہیں رہے گی، نئی پالیسیاں بنے گی۔ اور ٹرمپ کہتا ہے کہ میں جنگوں کی نہیں، میں امن کی کروں گا بات، اور میں انسانی حقوق کی بات کروں گا، ڈیولپمنٹ کی بات کروں گا۔ تو اس طرح جو ہے نا وہ اب دیکھیں کہ عمران خان کے یہ چیزیں حق میں جا رہی ہیں اور پی ٹی آئی کے حق میں جا رہی ہیں۔ تو اب لگتا ہے کہ اگر وہاں پہ کوئی تبدیلی آئی تو وہاں بھی تبدیلی، یہاں بھی تبدیلی آنے کے چانس موجود ہیں۔ اور یہ تو مطلب ہے کہ اگر ایک بندے کو سرپرستی حاصل نہ رہے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ حکومت جو ہے پہلے امریکہ کی طرف دیکھتی ہے پھر کو کام کرتی ہے۔ تو اب امریکہ کی طرف جو ان کے سرپرست ہیں وہ ہی نہیں رہے، تو دیکھنا کیا ہے اور کرنا کیا ہے۔ تو آپ خود سمجھدار ہیں، سمجھ سکتے ہیں کہ کیا حالات ہونے جا رہے ہیں۔ اور ان حالات کے بدلے ہوئے حالات سے لگتا ہے کہ انشاءاللہ مشرق وسطیٰ میں بھی امن ہوگا، اور روس کی جنگ بھی ختم ہو جائے گی، اور جو انسانی حقوق اور اس طرح کی چیزیں ہیں ان کے بھی توجہ دی جائے گی، اور جو ہے نا غیر ضروری مداخلت جو ہے وہ بھی نہیں کی جائے گی۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان بھی اس پہ بہتری کی طرف جائے، اور بہتر اس کے اثرات جو ہے نا پاکستان پہ اس کے بہتر اثرات پیدا ہوں۔